मेरा नाम सना है। मैं घर भर की लाडली बेटी थी। मुझे खुद पर बहुत मान था कि मुझे शहजादियों की तरह पाला गया है। मगर मैं कहाँ जानती थी कि मुझे से एक ऐसी गलती हो जाएगी जिसकी वजह से मेरी हैसियत किसी मुलाजमा से भी कम हो जाएगी। हम एक 2 मंजिला मकान में रहते थे। मेरे अब्बू 2 भाई थे। मेरे अब्बू बड़े थे और हम ऊपर वाले पोर्शन में रहते थे, जबकि नीचे चचा रहते थे। हमारे घर के हालात चचा के घर के हालात से ज्यादा अच्छे थे। हम 2 बहन भाई थे। मेरे बड़े भाई की शादी हो चुकी थी, इनकी एक बेटी भी थी, जबकि मेरे चचा के दोनों बेटे कंवारे थे। वो कोई खास काम वाम भी नहीं करते थे। आज से कुछ साल कबल मेरे चचा अपने बड़े बेटे सलीम भालिये के लिए मेरा रिश्ता मांगा था। तब मैं बीए कर रही थी, जबकि सलीम भैया एमए कर चुके थे और बेरोजगार थे। हम सब नीचे जाके फहीम भैया के इम्तिहानात में कामयाबी पर मुबारकबाद देने गए थे। सहन में कुर्सियां लगी हुई थी। दोनों घरों के सभी अफराद मौजूद थे। जब ये बात हुई, मेरी अम्मा ने जब ये सुना तो वो आपे से बाहर हो गई थी। उन्होंने अब्बू को भी बोलने का मौका नहीं दिया था। अम्मी ने चचा को खूब सुनाई थी। अम्मी ने कहा था, आप लोगों की हिम्मत कैसे हुई मेरी नाजों से पली बेटी का रिश्ता मांगने की? आपको तो खुद 2 वक्त की रोटी भी ढंग से नसीब नहीं होती, आप लोग मेरी बच्ची को क्या दे सकेंगे? आज आप सब लोग मेरी बात कान खोलकर सुन लें कि मैं अपनी सानिया का रिश्ता अपनी करोड़पति बहन के हाँ तय कर रखा है। अम्मी इतना कहकर वहाँ से उठकर चली गई थी। अब्बू और भाई अम्मी के रवैये से माजरत करने लगे थे। मैंने एक नज़र इन सब पर डाली। उनके चेहरों से गम और मलाल साफ वाज़िया था। भाभी मुझे अपने साथ ही ऊपर ले गई थी। इस वाक़े को जब 5-6 दिन गुजर गए तो भाभी मेरे कमरे में आई थी। वो इधर उधर की बातें करने के बाद बोली, फ़हीम बहुत अच्छा लड़का है, हसास भी बहुत है। उस दिन जब अम्मी ने चाचू लोगों को बेइज्जत किया था तो सबसे ज़्यादा दुख फ़हीम के चेहरे पर था। मेरे ख्याल में तुम्हें फ़हीम से माजरत कर लेनी चाहिए। फ़हीम सलीम भैया का छोटा भाई था। मुझे भाभी की बात सुनकर थोड़ा अजीब लगा था। मैंने कहा, भाभी अम्मी ने बुरा भला तो सलीम भैया को कहा था, तो फिर फ़हीम से माजरत क्यों करूं? भाभी बोली, क्योंकि वो तुम्हें पसंद करता है। ऐसा मुझे फ़हीम की आंखों को देखकर लगा है। उसकी आंखों में तुम्हारे लिए बहुत चाहत समेटी हुई है। भाभी की बात सुनकर मेरे कान साए साए करने लगे थे। मैं खामोश ही रही थी। मेरी भाभी बहुत अच्छी थी। वो उम्र में भी मुझसे फ़कत 5 साल ही बड़ी थी। इसी वजह से हमारी आपस में खूब गहरी दोस्ती थी। भाभी मुझसे हर बात कर लिया करती थी। वो मुझे बताती थी कि मोहब्बत बहुत अच्छा जज्बा है, मोहब्बत में बहुत सरूर है, हर इंसान की ज़िंदगी में एक बार तो ज़रूर करनी चाहिए। कभी भाभी मुझे कुछ बताती तो कभी कुछ। आज उनके मुंह से फ़हीम की बात सुनकर मेरा दिल धड़क उठा था। वो उम्र भी तो ऐसी ही होती है ना। इश्क मोहब्बत एक ख्वाब सा लगता है। उस दिन के बाद भाभी ने मेरे साथ ऐसी कोई बात नहीं की थी। सलीम भैया का प्रपोजल रिजेक्ट करने के बाद भी दोनों घरों में पहले जैसी दोस्ती हो गई थी। मैं चची के पास अक्सर आती थी, जाती रहती थी। उन दिनों मैंने भी फ़हीम की आंखों में अपने लिए जज्बात उभरते हुए देखे थे। फ़हीम मुझसे बात करने के बहाने ढूंढा करता था। एक दिन मैं किचन में खड़ी चची के लिए चाय बना रही थी जब फ़हीम किचन में आ गया। वो मेरे साथ इधर उधर की बातें करने लगा था। फिर बोला, उस दिन जब अम्मी ने सलीम भैया के लिए तुम्हारा रिश्ता मांगा था तो मैं काम कर ही रह गया था। मुझे लगा था शायद मैं तुम्हें खो दूंगा, मगर भला हो ताईजान का जिन्होंने इस रिश्ते से इनकार कर दिया। फ़हीम की बातें सुनकर मैं शर्माई थी। मैं जल्दी से किचन से बाहर निकल गई थी। फ़हीम मुझसे महज 2 साल ही बड़ा था। शुरू से ही हम दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। फ़हीम खुश शक्ल, खुश मिजाज और नहायत काबिल लड़का था। मुझे भी फ़हीम अच्छा लगता था। उसका इजहार मोहब्बत सुनकर मैं कई रातें ना सो सकी। फिर यूं ही इशारों इशारों में फ़हीम अपनी मोहब्बत का इजहार मुझसे करता ही रहता था। एक दिन मैंने भाभी के साथ भी ये सब शेयर कर लिया था। वो मेरी बात सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हुई थी। उन्होंने मेरी खूब हौसला अफजाई की थी। वो कहती थी कि इंसान को मोहब्बत कौन सा रोज़ रोज़ होती है, फ़हीम के साथ बाहर आया जाया करो, इन दिनों इंजॉय करो। मैं अम्मी से खौफजदा थी, मगर भाभी बोली, सानिया तुम्हें तो घर वाले 7 खून भी माफ़ कर देंगे, ये तो फिर अपने कज़न से मोहब्बत। यूँ हमारी मोहब्बत परवान चढ़ती रही। एक दिन मुझे फ़हीम ने कोर्ट मैरिज करने को कहा, मगर मैंने साफ साफ इनकार कर दिया था। वो मेरे इनकार को अपनी अना का मसला बना बैठा और मुझसे दूर होने लगा था। वो कहता था कि मैं इसके साथ वक्त गुजारी कर रही हूँ, तब ही तो शादी से इनकार कर रही हूँ। खुद को सच्चा साबित करने के लिए मुझे उसके साथ शादी करना ही पड़नी थी। हमने सबसे छुप कर कोर्ट मैरिज कर ली थी। इस रात में मैंने सिर्फ भाभी को शरीक किया था, बल्कि यूँ कहूँ तो ज़्यादा मुनासिब होगा कि भाभी ने ही मुझे पर जोर डाला था कि मैं अपनी मोहब्बत को किसी तौर पर ना खूँ। वो वक्त बड़ा हसीन गुजरा था। जवानी की उम्र, फिर मोहब्बत और शादी।
یہ سب بہت خواب سی دنیا لگتی تھی۔ اس حسین خواب میں تب بیدار ہوئی جب میری طبیعت اچانک خراب رہنے لگی تھی۔ ہر وقت جی متلانا اور چکر آتے رہتے۔ میں نے یہ سب جب بھابھی کو بتایا تو وہ خوشی سے جھوم اٹھی تھی۔ انہوں نے مجھے گلے لگا لیا اور بولی تھی، مجھے لگ رہا ہے کہ تم امید سے ہو۔ بھابھی کی بات سن کر ایک دم مجھ پر قیامت ٹوٹ پڑی تھی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرے گھر والے تو میرے خفیہ نکاح کا بھی علم نہیں تھا اور نہ ہی میری رخصتی ہوئی تھی۔ میرے گھر والوں کا سامنا کرنے کے لیے خوف سے ہی ادموئی ہوئی چلی جا رہی تھی۔ میں نے فوراً فہیم کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ وہ بھی خوفزدہ ہو گیا تھا۔ وہ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ ڈاکٹر نے ہمارے شک کی تصدیق کر دی تھی۔ میں واقعی میں ماں بننے والی تھی۔ مجھ پر خوف طاری ہو گیا تھا۔ میں اپنے گھر والوں کو کیا جواب دیتی؟ فہیم نے مجھے مشورہ دیا کہ میں یہ بچہ ختم کر دوں، مگر میرا ضمیر نہیں مانا تھا۔ غلطی میری تھی، میں نے چپ کر شادی کی تھی۔ اس چیز کی سزا میں ننھی جان کو کیوں دیتی؟ فہیم نے مجھ پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا تھا۔ بھابھی سے میں نے مشورہ مانگا تو وہ بولی کہ تم اپنے بچے والی بات گھر میں سب کو بتا دو۔ فہیم کا کسی کو مت بتانا، بلکہ گھر میں یہی کہنا کہ تم سے گناہ سرزد ہو گیا ہے۔ جب تم گناہ کی بات کرو گی تو تمہارے والدین بنا چون چرا تمہاری شادی فہیم سے کر دیں گے۔ یوں تم دونوں کے درمیان سے ہر رکاوٹ خود ہی خود ختم ہو جائے گی۔ مجھے بھی بھابھی کی بات سن کر شدید خوف آیا تھا، مگر ان کی بات کسی حد تک ٹھیک بھی تھی۔ میں کچھ دیر خود کو پرسکون کرنے کے بعد امی کے کمرے میں چلی گئی تھی۔ وہ اس وقت اکیلی ہی بیٹھی تھی۔ میں ان کے پاس جاتے ہی ان کے قدموں میں گر کر زاروں کی طرح رونے لگی تھی۔ امی میری حالت دیکھ کر گھبرا گئی تھی۔ انہوں نے مجھ سے ماجرا پوچھا تو میں نے بتا دیا کہ امی مجھ سے ایک گناہ ہو گیا اور اس گناہ کی نشانی میری کوکھ میں پل رہی ہے۔ امی میری بات سن کر شدید گھبرا گئی تھی تو انہوں نے کہا، اس راز کو راز ہی رہنے دو، اس بات کو کسی تیسرے کو مت شریک کرنا۔ بھابھی نے مجھ سے بار بار کہا کہ میں یہ بات اپنے بھائی اور ابو کو بتا کر اپنے ضمیر پر پڑے بوجھ کو اتار کر پھینکوں، مگر میری امی نے مجھے قسم دے رکھی تھی۔ میں نے فہیم کو بتا دیا تھا کہ میں یہ ساری بات امی کو بھی بتا دی ہے اور ان سے یہ کہا کہ مجھ سے گناہ ہو گیا ہے۔ فہیم بہت خوشگوار بولا کہ اب اس نشانی کو بہت جلد مٹا دینا۔ میں حامی بھر کر گھر آ گئی تھی۔ اب میں نے اور فہیم نے ایک دوسرے سے ملنا جلنا بھی تقریباً ختم کر دیا تھا۔ ہم دونوں ہی پریشان تھے۔ اس نے مجھے ایک دن پارک میں بلا کر پوچھا کہ تم نے بچے والا قصہ ختم کر دیا ہے یا نہیں۔ میں نے اسے بتایا کہ ختم کر دیا ہے۔ وہ مسکرا پڑا اور مجھے خاکی لفافے میں بند کاغذات تھما کر چلا گیا۔ میں نے گھر آ کر وہ کاغذات کھولے تو ان میں طلاق نامہ تھا۔ یہ دیکھ کر میں پھوٹ پھاٹ کر رو دی تھی۔ مجھے زندگی سے نفرت ہو گئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ فہیم نے میرے ساتھ یہ سب کیوں کیا تھا۔ میں نے تو اپنے بچے کو بھی ختم نہیں کیا تھا، کیونکہ مجھے یقین تھا کہ جب میں اس بچے کو جنم دے دوں گی تو مجھے اور فہیم کو ایک ہونے سے کوئی بھی نہیں روک پائے گا۔ اس اچانک افتتاح پر میں ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔ میں نے امی کے پاؤں پکڑ کر اس بچے کو جنم دینے کی اجازت لے لی تھی۔ تب ہی امی مجھے آخری دنوں میں اپنے ساتھ گاؤں والے گھر میں لے گئی اور ساتھ ہی رانو کو بھی لے گئی، مگر قسمت نے میرے ساتھ بالکل بھی اچھا نہیں کیا تھا۔ میں 9 ماہ بعد ایک نہایت حسین اور پیاری سی بچی کو جنم دیا تھا۔ امی نے مجھے اس بچی کی ایک جھلک دکھا کر وہ بھی ہماری